लोहे की एक छोटी सी भट्टी से स्टील के किंग बन जाने वाले मियां मोहम्मद शरीफ की जिंदगी कैसी थी। बचपन में नवाज शरीफ अपने वालिद के साथ ऐसी कौन सी शरारत करते कि मियां शरीफ उन्हें डांटते हुए गधा कहा करते। मियां शरीफ किस सियासतदान के जलसों में कीमे वाले नान मुफ्त में बांटा करते थे। वजीर आजम जुल्फिकार अली भुट्टो को मियां मोहम्मद शरीफ पर ऐसा कौन सा गुस्सा था कि जिसका इंतकाम लेते हुए उन्होंने इत्तफाक फाउंड्री को हुकूमती तहवील में ले लिया। क्या आप जानते हैं कि मियां शरीफ मरहूम ने सरकारी ऑफिसर सैयद शफकत अली शाह को पंजतन पाक का वास्ता देते हुए और या अली मदद का नारा लगाकर उनसे कौन सा अहम काम निकलवाया था। और हाँ, नवाज शरीफ अपने वालिद की तजहीज़ो तदफीन के लिए पाकिस्तान क्यों नहीं आए थे। तो जनाब, आज की वीडियो में नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के वालिद बुजुर्गवार मियां मोहम्मद शरीफ के मुकम्मल हालात जिंदगी आपके साथ शेयर किए जाएंगे। आप देख रहे हैं इलेक्शन बॉक्स में हूं सादिया जफर। आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मशरकी पंजाब के अमृतसर शहर से 20 किलोमीटर दूर एक छोटा सा गांव जाती उमरा में मियां मोहम्मद रमजान के घर में 1920 को पहले बेटे की पैदाइश हुई जिसका नाम मोहम्मद शरीफ रखा गया। उनकी शादी अमृतसर शहर में रहने वाली एक फैमिली की लड़की शमीम अख्तर से हुई। मियां मोहम्मद शरीफ जब 1947 में अपने 6 भाइयों के साथ हिजरत करके लाहौर पहुंचे तो उस वक्त उनकी उम्र 28 बरस थी। लाहौर में रहते हुए सातों भाई लोहे के औजार बनाने लगे। तब मियां शरीफ ने लाहौर रेलवे स्टेशन के नजदीक, जहां आजकल लंडा बाजार है, वहां लोहे की भट्टियां शुरू की। कारोबार में वसअत होती गई और शरीफ फैमिली लोहे से बने ज़राई आलात और ट्यूबवेल इंजन बनाने लगे। फील्ड मार्शल अयूब खान के दौरे हुकूमत में मुल्क में सनतों के लिए माहौल साजगार था तो मियां मोहम्मद शरीफ ने भी एक छोटा सा सनती यूनिट लगाया। इत्तफाक फाउंड्री के नाम से कोट लखपत में स्टील के कारखाने ने मियां शरीफ को लखपति बना दिया और उनका खानदान शहर के अमीर तरीन लोगों में शुमार होने लगा। मियां मोहम्मद शरीफ कॉरपोरेट सेक्टर में नाम बना चुके थे और मुल्क के बड़े बड़े लोग उन्हें जानते पहचानते थे। मियां मोहम्मद शरीफ और मोहतरमा शमीम अख्तर के 3 बेटे और एक बेटी पैदा हुई। बेटों के नाम नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और अब्बास शरीफ, जबकि बेटी का नाम कौसर शरीफ रखा गया। नवाज शरीफ के मुताबिक उनके वालिद तो कभी कभी डांट डपट कर लेते थे, लेकिन वालिदा हमेशा प्यार करती, तसल्ली देती और समझाया करती थी। सुहेल वड़ाइच ने अपनी किताब गद्दार कौन में मियां मोहम्मद शरीफ का एक वाकया लिखा है। ये तब की बात है कि जब मियां मोहम्मद शरीफ मरहूम अपने 3 बेटों को इतवार के रोज सैर करवाने कोट लखपत में वाक़े इत्तफाक फाउंड्री ले जाया करते थे। उस दौर में 1 रुपए का सिक्का नहीं आया था। मियां शरीफ अपनी मुट्ठी में 58, 54 और 10 पैसे के सिक्के दबा लेते और बच्चों से कहते, जो मेरी मुट्ठी खोल लेगा उसे ये पैसे मिलेंगे। तब तीनों भाई अपनी तरफ से जोर लगाते कि किसी तरह से मुट्ठी खोलकर ये पैसे हासिल कर पाएं। मियां नवाज शरीफ खुद बताते हैं कि कई दफा मेरे वालिद साहब मुझे कहते कि बड़े गधे हो तुमने पैसे हासिल करने के लिए मेरे हाथ पर नाखून मार दिए हैं। मियां मोहम्मद शरीफ का खानदान शुरू ही से मुस्लिम लीगी था। 70 के जनरल इलेक्शन में लाहौर के एक हल्के से पीपल्स पार्टी के बानी जुल्फिकार अली भुट्टो और अल्लामा मोहम्मद इकबाल के फर्जंद डॉक्टर जावेद इकबाल के माबैन 1-1 मुकाबला हुआ। मगरबी पाकिस्तान में हर तरफ जुल्फिकार अली भुट्टो की पीपल्स पार्टी का डंका बज रहा था। जावेद इकबाल के सपोर्टर्स में जहां आगा शोरिश काश्मीरी और मजीद निजामी जैसे बुलंद पाए के सहाफी शामिल थे, तो वहीं सनतकार मियां मोहम्मद शरीफ भी उनके हमायती थे। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि पोलिंग डे पर मियां मोहम्मद शरीफ ने जावेद इकबाल के वोटर्स को लाने के लिए बसों का इंतजाम कर रखा था और हर पोलिंग स्टेशन के बाहर मियां शरीफ ने दोपहर में कीमे वाले नान तकसीम करवाए। उस वक्त 20 साला नवाज शरीफ ने अपनी जिंदगी का पहला वोट जावेद इकबाल को कास्ट किया था। इलेक्शन का नतीजा आया तो फर्जंदे इकबाल को मिस्टर भुट्टो के हाथों शिकस्त से 2-4 होना पड़ा। भुट्टो साहब पावर में आए तो उन्होंने मुल्क भर की तमाम फैक्ट्रियों और कारखानों को नेशनलाइज करते हुए हुकूमती तहवील में ले लिया, जिसके बाद मियां शरीफ गोया अर्श से फर्श पर आन गिरे। इत्तफाक फाउंड्री हाथ से चले जाना मियां मोहम्मद शरीफ के लिए जिंदगी का पहला जबरदस्त धचका था। रोजनामा 92 के एक कॉलम में मुजफ्फर बुखारी लिखते हैं कि इत्तफाक फाउंड्री कौमियाने के बाद भुट्टो साहब ने सैयद शफकत अली शाह को इत्तफाक फाउंड्री का मैनेजिंग डायरेक्टर बना दिया। एक शाम गुलबर्ग में शाह साहब की कोठी के बाहर एक शख्स रुका जिससे मियां मोहम्मद शरीफ बाहर निकले। शफकत अली शाह ने मियां साहब से आने की वजह पूछी तो वो कहने लगे, आप आले नबी औलादे अली हैं, उम्मत के लिए मोहतरम हैं, हम गुनाहगारों को यहाँ भी और आगे भी आप ही का सहारा है। पंचतन के सदके मुझ पर एक मेहरबानी फरमा दें, हुकूमत ने मेरी फाउंड्री को कौमिया लिया है।
یہ حکومت کا اختیار ہے، مجھے اس پر اعتراض کرنے کا کوئی حق نہیں، لیکن فاؤنڈری کے اندر 2-3 سیف ہیں جن میں ہماری رجسٹریاں، ضروری کاغذات، پرانے ریکارڈ، چیک بکس اور زیورات ہیں۔ ظاہر ہے یہ میری چیزیں ہیں جن کا فاؤنڈری سے کوئی تعلق نہیں، آپ مہربانی فرمائیں اور یہ چیزیں میرے حوالے کر دیں، میں زندگی بھر آپ کا شکر گزار رہوں گا۔ شاہ صاحب نے میاں شریف کی ساری بات سنی تو کہنے لگے، میاں صاحب، حکومت کا حکم ہے کہ ایک سوئی بھی فاؤنڈری سے باہر نہ جائے، اگر میں یہ چیزیں آپ کے حوالے کر دوں تو بددیانتی ہوگی۔ میاں محمد شریف بولے، شاہ جی، میں بچپن سے یا علی مدد کے الفاظ سنتا آ رہا ہوں، آج میں نے سچے دل سے یا علی مدد پکارا ہے، آپ کو علی کا واسطہ میری مدد فرمائے، یہ بددیانتی نہیں ہے، حکومت ان چیزوں کو لے سکتی ہے، نہ لینا چاہے گی، یہ میری ذاتی ملکیت ہیں، مجھے واپس کر دیں۔ یہ کہتے ہوئے میاں صاحب کی آواز بھرا گئی۔ شاہ صاحب پنجتن پاک کے واسطے کو نظر انداز نہ کر سکے اور پھر ایک روز نماز فجر کے تھوڑی دیر بعد شاہ صاحب اور میاں محمد شریف اتفاق فاؤنڈری پہنچ گئے۔ میاں صاحب نے ان کی نگرانی میں وہ تمام اشیاء گاڑی میں رکھی اور شکریہ ادا کر کے رخصت ہو گئے۔ خیر چند سال بعد جنرل ضیاء نے مارشل لا لگاتے ہوئے بھٹو صاحب کو فارغ کر دیا تو 1979 میں اتفاق فاؤنڈری تباہ شدہ حالت میں شریف فیملی کو واپس کر دی گئی۔ میاں محمد شریف نے دن رات محنت سے چند ہی برس میں اس ادارے کو دوبارہ منافع بخش بنا دیا۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب محمد حنیف رامی لکھتے ہیں کہ جب وہ پنجاب کے وزیر خزانہ تھے تو ایک صبح نواز شریف اور شہباز شریف کے والد میاں محمد شریف ان سے ملنے آئے۔ وہ اپنی اتفاق فیکٹری کے حوالے سے کوئی کام لے کر آئے تھے۔ اس وقت حنیف رامی اپنے دفتر کے لیے نکلنے والے تھے، لہٰذا وہ میاں شریف کو وقت نہ دے پائے اور جب وہ دفتر روانگی کے لیے اپنی گاڑی میں سوار ہو کر اسے سٹارٹ کرنے لگے تو گاڑی سٹارٹ نہ ہوئی۔ میاں شریف یہ سارا منظر دیکھ رہے تھے، انہوں نے راہ چلتے 2 لوگوں کو اپنے ساتھ ملایا اور حنیف رامی کی گاڑی کو اس وقت تک دھکا لگاتے رہے جب تک گاڑی سٹارٹ نہ ہو گئی۔ چونکہ میاں محمد شریف کا سیاسی حلقوں میں کافی اثر و رسوخ تھا اور گورنر پنجاب جنرل غلام جیلانی خان ان کے ذاتی دوست تھے، سو جنرل جیلانی کی ہی سفارش اور خاص عنایت سے میاں شریف کے بڑے بیٹے میاں نواز شریف کو پنجاب کا وزیر خزانہ بنایا گیا۔ یہاں سے نواز شریف کی قسمت کا ستارہ چمکا اور وہ چیف منسٹر پنجاب اور پھر پاکستان کے وزیر اعظم بن گئے۔ بیگم شمیم اختر نے اپنے ایک انٹرویو میں بتایا تھا کہ جب نواز شریف پہلی بار وزیر اعظم بنے تو اس کے باپ نے کبھی وزیر اعظم ہاؤس کا سرکاری کھانا تک نہیں کھایا۔ 1993 سے 1996 تک کا دور میاں محمد شریف کے لیے سب سے زیادہ تکلیف دہ تھا، جب جائیداد کے بٹوارے کو لے کر بھائیوں کے درمیان اختلافات پیدا ہو گئے اور پھر سب نے دیکھا کیسے میاں شریف اور ان کے 6 چھوٹے بھائیوں کا تنازع گھر کی 4 دیواری سے نکل کر عدالت تک پہنچ گیا۔ ایسے حالات میں میاں محمد شریف نے تمام معاملات کو خوش اسلوبی سے حل کروایا۔ میاں محمد شریف نے دنیا میں خوب پیسہ تو کمایا لیکن وہ ایک دیندار شخص بھی تھے۔ وہ نماز پنجگانہ کے ساتھ ساتھ تہجد، اشراق اور چاشت بھی باقاعدگی سے ادا کرتے۔ 1999 میں پرویز مشرف کے ملٹری ٹیک اوور کے بعد جب سارا خاندان سعودی عرب جلا وطن کر دیا گیا تو اپنی ملک بدری کے دوران میاں شریف کے شب و روز حرمین شریفین میں گزرے۔ میاں محمد شریف طویل عرصہ تک عارضہ قلب میں مبتلا رہے اور بالآخر رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں 29 اکتوبر 2004 کو خالق حقیقی سے جا ملے۔ وفات کے وقت ان کی عمر 84 برس تھی۔ ان کے جسد خاکی کو جدہ سے لاہور لایا گیا اور انہیں جاتی عمرہ رائے میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ یاد رہے کہ فوجی صدر جنرل پرویز مشرف کے حکم پر میاں نواز شریف، شہباز شریف اپنے والد کی تدفین کے لیے پاکستان نہ آ سکے تھے۔ میں امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ میاں محمد شریف کے سب سے چھوٹے بیٹے میاں عباس شریف کی مکمل کہانی جاننا چاہتے ہیں تو یہاں اوپر کلک کریں۔ مریم نواز کی زندگی کے 30 دلچسپ فیکٹس جاننے کے لیے یہاں نیچے اور جنرل ضیاء الحق کے فیکٹس آپ کو یہاں ملیں گے۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، الیکشن باکس سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں۔ اللہ حافظ و ناصر۔